जज्जर सिंह को चाहिए था कि वो दरबार के बाअसर सरदारों के जरिए सिफारिश कराता और मामले को दबाने की कोशिश करता, इसलिए कि बंदेलखंड में उसके लड़के ने कुछ न कुछ तो जरूर किया होगा, जिसकी इतलात शाहजहां को मखबरों और पर्चा नवीसों के जरिए मिली थी। मगर उस औंधे दिमाग ने सुलह सफाई के बजाय दूसरा ही रास्ता अख्तियार किया। जज्जर सिंह दरबार से खामोशी से उठ के आ गया और उसी रात शाहजहां को इत्तला दिए बगैर और इजाजत लिए बगैर आगरा से बंदेलखंड रवाना हो गया। सुबह ही को ये बात फैल गई कि राजा जज्जर सिंह दर सल्तनत से भाग गया है। जब दरबार में जज्जर सिंह नहीं पहुंचा तो दरबारियों को फिक्र हुई। खुद शहंशाह शाहजहां ने उसके बारे में दरियाफ्त किया। आज राजा नजर नहीं आता, खैर तो है। एक अमीर ने 10 बस्ता अर्ज किया, शहर में ये अफवाह गर्म है कि राजा जज्जर सिंह आगरा छोड़कर भाग गया है। शाहजहां की त्योरियों पर बल पड़ गए। उसने हुक्म दिया शहर कोतवाल को हाजिर किया जाए। कुछ ही देर बाद शहर कोतवाल हामता कामता हुजूर वाला में हाजिर हुआ। हाजिब ने अर्ज किया, जिले इलाही शहर कोतवाल हाजिर है। ये कहते हुए हाजिब ने कोतवाल को आगे आने का इशारा किया। शहर कोतवाल 2 कदम आगे बढ़कर 10 बस्ता खड़ा हुआ। शाहजहां ने नजरें उठाकर कोतवाल को देखा और दरियाफ्त किया, गुज़श्ता रात बंदेल सरदार राजा जज्जर सिंह शहर से भाग गया और तुम्हें इसकी खबर तक नहीं हुई। आलीजा, रात गश्त के दौरान राजा से मेरी मुलाकात हुई थी। वो कुछ परेशान दिखाई दे रहा था। मेरे दरियाफ्त करने पर उसने बताया कि उसका बेटा बकर माजिद बहुत सख्त बीमार है। इसी वक्त इत्तला आई है और वो देखने के लिए फौरन चल पड़ा है। तुमने उससे दरियाफ्त किया था कि आया उसने दरबार से इजाजत हासिल कर ली है? शाहजहां ने जरा सख्त लहजे में पूछा। शहर कोतवाल के हाथों के तोते उड़ गए। वो गिग्या के बोला, आलीजा, गुलाम से गलती हो गई। मैं राजा के मनसब से धोखा खा गया। गुलाम को माफ फरमाया जाए, आइंदा ऐसी गलती न होगी। शाहजहां ने नरम लहजे में कहा, कोई बदरा बहाना बिसियार, फरेबी बहुत से बहाने जानते हैं। आइंदा एहतियात की जाए। तुम्हें तो अपने साये से होशियार रहना चाहिए। तुम जा सकते हो। कोतवाल सलाम करके दरबार से रुखसत हुआ। उसे वाकई राजा जज्जर सिंह फरेब दे गया था। हालांकि शहर कोतवाल के फराइज में ये बात दाखिल थी कि वो हर अमीर और दरबारी की नकल हरकत पर नजर रखे, खासकर उन लोगों पर जो दारुल सल्तनत में बतौर यरगमाली रहते थे। मुगल शहंशाहों का ये तरीका था कि वो खुद सर और फितना परवर वालियानी रियासत की इताअत की जमानत तलब करते थे और ये जमानत रियासत के वाली या उसके बेटे की सूरत में दी जाती थी। 2 में से एक को हुक्म दिया जाता था कि वो दरबार में हाजिर रहें। जज्जर सिंह और उसका बाप भीर सिंह दोनों ही मशकूक हुक्मरान थे। भीर सिंह के जमाने में जज्जर सिंह रियासत संभालता था और भीर सिंह शहंशाह जहांगीर के दरबार में बतौर यरगमाली के रहा करता था। फिर जब भीर सिंह मर गया तो उसकी जगह जज्जर सिंह दरबार में और उसका बेटा बकर माजिद रियासत में रहता था। जज्जर सिंह का दारुल सल्तनत से फरार का वाकया शाहजहां की तख्त नशीनी के फौरन बाद पेश आया था। शाहजहां ने इसे बड़ी सख्ती से महसूस किया और एक बड़ा लश्कर फौरन जज्जर सिंह की सरकूबी पर मामूर किया। लश्कर को हुक्म था कि वो बंदीला रियासत घुसता चला जाए और उस वक्त तक कदम न रोके जब तक जज्जर सिंह इताअत की दरख्वास्त न करे। इधर लश्कर तैयार होकर बंदेलखंड रवाना हुआ। उधर जज्जर सिंह ने अपने इलाके में पहुंचकर फिर लूट मार का बाजार गर्म कर दिया। इलाका गढ़ एक जमींदार भीम नारायण सबसे पहले उसकी बर्बरियत का शिकार हुआ। जज्जर सिंह ने उसे धोखे से बुलवाया और उसे और उसके साथियों को कत्ल करके घोट के किला और खजाना पर कब्जा कर लिया। जज्जर सिंह को गढ़ के खजाने से 10 लाख की रकम हासिल हुई थी। भीम नारायण का एक बेटा शाही दरबार में रहता था। उसे अपने बाप के मारे जाने और इलाके के बर्बाद होने की खबर मिली तो शाहजहां के सामने हाथ बांध के खड़ा हो गया। अंदाता, इंसाफ इंसाफ। जज्जर सिंह ने मेरे बाप भाइयों को कत्ल करके किला और खजाना पर कब्जा कर लिया है। अंदाता। शाहजहां की आंखें गुस्से से सुर्ख हो गईं। उस बदबख्त की ये जुर्रत, शहंशाह ने कहा। फिर उसी वक्त एक फरमान लिखा और उसकी तरफ लश्कर रवाना किया जिसे वो जज्जर सिंह की सरकूबी के लिए भेजा गया था। उस फरमान में दर्ज था कि जज्जर सिंह ने इलाका गढ़ के हाकिम भीम नारायण को कत्ल करके उसके किला और खजाने पर कब्जा कर लिया है। जज्जर सिंह पर काबू हासिल करते ही गढ़ का किला और खजाना भीम नारायण के अजीजों को वापस दिलाया जाए और जज्जर सिंह को आखिरी बार अपनी बेहूदगियों से तौबा का हुक्म दिया जाए। फरमान ले जाने वाला कासिद रास्ता भटक कर शाही लश्कर के बजाय जज्जर सिंह के हाथ पड़ गया। जज्जर सिंह ने फरमान लेकर पढ़ा, फिर फाड़ के कासिद के हाथ पे धर दिया।
واپس جا اور یہ پھٹا ہوا فرمان اپنے شہنشاہ کو پہنچا دے۔ یہ کہہ کر ججر سنگھ نے قاصد کو واپس بھیج دیا۔ بدذات ججر سنگھ کے دماغ میں فتور تھا، اس لیے اس نے اپنے بیٹے بکر ماجد کو بھی اپنے پاس بلوا لیا۔ ایک بیان کے مطابق ججر سنگھ اور شاہی لشکر میں ایک جھڑپ بھی ہوئی تھی، جس میں طرفین کے بہت سے آدمی کام آئے تھے۔ راجہ ججر سنگھ کا بیٹا بکر ماجد بھی اس لڑائی میں کافی زخمی ہوا تھا۔ شہنشاہ شاہ جہاں نے یہ محسوس کرتے ہوئے کہ ججر سنگھ روز بروز خطرناک ہوتا چلا جا رہا ہے، اس لیے اس کے خاتمے کے لیے ایک معقول لشکر بھیجنا چاہیے۔ چنانچہ اس نے 20,000 نمرد آزما سواروں پر مشتمل ایک لشکر جرار تیار کرایا اور اس عظیم لشکر کی سرداری پر 4 تجربہ کار سالار مقرر کیے، جن کے نام عبداللہ خان بہادر، فیروز جنگ، سعید خان جہاں اور خان دوراں۔ جب یہ لشکر سیلاب کی طرح لہراتا ججر کی سرحد کے قریب پہنچا تو ججر سنگھ حواس باختہ ہو گیا اور اس نے تلافی مافات کی کوشش شروع کر دی۔ ایک طرف تو اس نے شاہی لشکر میں پیغام بھیجا کہ وہ جہاں ہے وہیں رک جائے، اس لیے کہ اس نے اپنا وکیل دربار شاہی میں گفتگو کے لیے بھیج دیا ہے۔ دربار سے حکم آنے کے بعد اگر جنگ کی ضرورت پڑی تو جنگ ہوگی، ورنہ جو شہنشاہ کا حکم ہوگا اس پر عمل کیا جائے گا۔ راجہ ججر سنگھ کی اس درخواست پر لشکر جہاں تک پہنچا تھا وہیں رک کے دربار کے حکم کا انتظار کرنے لگا۔ راجہ نے دربار شاہی میں جو وکیل بھیجا تھا وہ وہاں پہنچا اور اس نے آصف خان، جو شاہجہاں کا خسر اور ملکہ ممتاز محل کا باپ تھا، کے توسط سے دربار شاہی میں راجہ ججر سنگھ کی طرف سے معافی کی درخواست پیش کی۔ شاہجہاں کو غصہ تو بہت تھا، لیکن درخواست کے ساتھ آصف خان کی سفارش بھی تھی۔ چنانچہ اس نے ایک ذیلی فرمان جاری کیا جس میں یہ شرائط قابل ذکر تھی: ججر سنگھ 30 لاکھ روپے بطور ہرجانہ شاہی خزانے میں داخل کرے۔ ججر سنگھ اپنے بیٹے بکر ماجد کو یرغمالی کے طور پر دربار شاہی میں رکھنے کا اقرار کرے۔ خود ججر سنگھ دکن جا کر خان زماں کے پاس قیام کرے۔ فتنہ خو اور فتنہ پرور راجہ ججر سنگھ بھلا یہ شرائط کیوں قبول کرتا؟ اس نے بادشاہ کو جواب بھجوانے کے بجائے جنگی تیاریاں شروع کر دی اور اسلحہ اور سواروں کے ڈھیر لگائے۔ جب شہنشاہ کو راجہ کی طرف سے جواب موصول نہ ہوا، بلکہ یہ معلوم ہوا کہ اس نے جنگی تیاریاں شروع کر دی ہیں اور بے شمار فوجیں اور اسلحہ اکٹھا کر لیا ہے، تو اس نے فوری طور پر اپنے چاروں سپہ سالاروں کو ایک مختصر فرمان جاری کیا۔ تمام سپہ سالاروں کو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ اس وقت جہاں کہیں موجود ہیں وہیں رک جائیں۔ اس فوری اور مختصر فرمان کی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ جو 4 سردار راجہ ججر سنگھ کی سرکوبی کے لیے بندیل کھنڈ بھیجے گئے تھے وہ تمام کے تمام سپہ سالار تھے اور سب کے سب ہم منصب اور ہم مرتبہ تھے۔ شاہجہاں کے عقل رساں نے اسے سمجھایا کہ ایک لشکر کے 4 ہم پلہ سپہ سالار کسی وقت کسی بات پر الجھ بھی سکتے ہیں اور ان کا اختلاف شاہی لشکر کی کمزوری اور شکست کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ اس لیے اس نے فیصلہ کیا کہ ان سپہ سالاروں میں ایک ایسا سپہ سالار اعظم مقرر ہونا چاہیے جو ان سب کو اپنے قابو میں رکھے۔ صاف ظاہر تھا کہ ان سپہ سالاروں کا سپہ سالار اعظم یا تو خود شہنشاہ ہو سکتا تھا یا پھر یہ اعزاز کسی شہزادے کو دیا جا سکتا تھا۔ شہزادوں میں شاہجہاں کا سب سے بڑا بیٹا دارا شکوہ تھا۔ یہ بات سب کو معلوم تھی، لیکن عجیب بات یہ ہوئی کہ شاہجہاں نے سپہ سالار اعظم کے لیے محی الدین اورنگزیب کا انتخاب کیا۔ اورنگزیب کے انتخاب سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ بادشاہ کو اگرچہ دارا سے بے پناہ محبت تھی، اگر وہ سپہ گری اور سپہ سالاروں کے لیے دارا کے مقابلے میں اورنگزیب کو ترجیح دیتا تھا۔ اس سلسلے میں کسی امیر کے دریافت کرنے پر شہنشاہ نے اپنے چاروں بیٹوں پر بڑا ایماندارانہ تبصرہ کیا تھا۔ چنانچہ حکام عالمگیری کے مصنف نے بادشاہ کے تبصرے کو ان الفاظ میں بیان کیا ہے: اعلیٰ حضرت فرمایا کرتے تھے کہ ہمیں بعض اوقات خیال آتا ہے کہ دارا شکوہ نیک لوگوں کا دشمن واقع ہوا ہے، مراد بخش کو میں نوشی سے فرصت نہیں اور محمد شجاع میں سیر چشمے کے سوا اور کوئی صفت نہیں، مگر اورنگزیب کے عزم و شعور کا تقاضا ہے کہ وہ سلطنت کے اس بار گراں کو اٹھائے گا، لیکن اس کی فطرت میں زبردست خامیاں بھی ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اگرچہ شاہجہاں کو دارا سے بہت محبت تھی، لیکن سلطنت کی بار گراں کو اٹھانے کا اہل وہ صرف اورنگزیب ہی کو سمجھتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ اس نے اورنگزیب کو سپہ سالار اعظم کے عہدے کے لیے منتخب کیا تھا۔ شاہجہاں نے اپنے چاروں سپہ سالاروں کو اپنے مقام پر ٹھہرنے کا فرمان جاری کرنے اور قاصدوں کو فرمان کے ساتھ ان کی طرف دوڑانے کے بعد حکم دیا اورنگزیب کو فوراً پیش کیا جائے۔ حاجب اورنگزیب کو بلانے کے لیے بھاگا۔ حاجب کی مٹبھیڑ اچانک شہزادہ دارا شکوہ سے ہو گئی۔
दारा ने उसे घबराया हुआ देखा तो पूछा, खैरियत तो है, इस कदर परेशानी की क्या वजह है? हाजिम ने फूली सांस के दरमियान में जवाब दिया, आली जान ने शहजादे औरंगजेब को फौरन तलब किया है। बाबा हुजूर का मिजाज कैसा है, मुस्कुराहट है कि गुस्सा? दारा ने दूसरा सवाल कर दिया। गुस्सा, और हाजिब जान छुड़ाकर फिर भाग पड़ा। शहजादा दारा मुस्कुराता हुआ एक तरफ निकल गया। हाजिब औरंगजेब को ढूंढता एक महल से दूसरे महल में पहुंचा था कि उसके सामने शहजादा मुराद बख्श आ गया। मुराद बला का शराबी था। उसने हाजिब का हाथ पकड़ लिया और मस्ती के आलम में बोला, कहाँ भागे जा रहे हो? शहजादे औरंगजेब को तलाश कर रहा हूँ। हाजिब ने मुख्तसर सा जवाब देकर हाथ छुड़ाने की कोशिश की। मुराद बख्श ने उसका हाथ तो छोड़ दिया मगर हंस के कहा, मैं समझ गया तुम उससे कोई हदीस पूछने जा रहे हो। और हाजिब सर हिलाता हुआ आगे बढ़ गया। कुछ ही देर बाद शहजादा औरंगजेब और हाजिब बादशाह की हुजूर दरबार में खड़े थे। हाजिब ने औरंगजेब को शाही कुतुबखाने में जा पकड़ा था, जहाँ वो किसी किताब के मुताले में मसरूफ था। औरंगजेब शाहजहां ने पूरे शाहाना जलाल से कहा, हुक्म फरमाइए शाह बाबा। औरंगजेब ने बड़ी मतानत से जवाब दिया, हम तुम्हें दक्कन भेज रहे हैं। बेहतर है शाह बाबा, तुम्हें आज ही रवाना होना है। औरंगजेब, मैं इस वक्त भी तैयार हूँ शाह बाबा। शहंशाह शाहजहां ने हैरान नजरों से औरंगजेब को देखा। तुमने ये नहीं पूछा कि हम तुम्हें क्यों भेज रहे हैं शाह बाबा? औरंगजेब ने बड़े इस्तेखलाल से कहा, मैं शाह का एक अदना खादिम हूँ। ये काम शाह बाबा के सोचने का है कि मैं किस काम का अहल हूँ। तुमने ठीक कहा औरंगजेब। शाहजहां बड़ी हैरत से बोला, हमने तुम्हें सिपा सालारी का अहल समझा और दक्कन भेजे गए लश्कर का सालार आजम मुकर्रर किया है। इस इंकशाफ पर औरंगजेब का मुंह खुला का खुला रह गया, मगर उसने फौरन खुद पर काबू पा लिया और संभल कर बोला, खादम शहंशाह की इस करम नवाजी का शुक्रिया अदा नहीं कर सकता, पर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि खुद को इसके अहल साबित कर सकूं। अच्छा, अब तुम जाओ और तैयारी करो। शहजादा सलाम करके वापस हुआ। खुशी के मारे वो फूले न समा रहा था। इतना बड़ा एजाज तो उसके तस्वर से भी परे था, मगर उसे इस बात पर जरूर ताजुब था कि शाहजहां ने सिपा सालार आजम के लिए दारा का इंतखाब क्यों न किया। इस सिलसिला में एक शुबा ये भी जाहिर किया गया है कि शाहजहां ने ये हुक्म शहजादा दारा की तहरीक और जिद पर उठाया था। शहजादे औरंगजेब की इस तकर्रुर से पहले दक्कन की सूबेदारी पर नामजदगी हो चुकी थी। उस वक्त भी यही शुबा जाहिर किया गया था और बाज दरबार बरमला कहते थे, शहजादा दारा ने अपने लिए पंजाब की गवर्नरी पसंद की है और औरंगजेब को दक्कन का गवर्नर नामजद कर दिया है ताकि वो दारुल सल्तनत से दूर रहे। शहजादा दारा अगरचे औरंगजेब की मुखालिफत में सब कुछ कर सकता था और इस इम्कान को रद्द भी नहीं किया जा सकता, फिर भी हम शाहजहां की नीयत पर इसलिए शक नहीं कर सकते कि वो दारा और औरंगजेब की काबिलियत और अहलियत से पूरी तरह वाकिफ था। इसके अलावा खुद शाहजहां अपने अयाम शहजादगी में वस्ती हिंदुस्तान में मशरक से मगरब तक फैले हुए बुंदेलखंड के उस पहाड़ी सिलसिले और खतरनाक रास्तों से गुजर चुका था। उसने यकीनन ये सोचा होगा कि दक्कन की गवर्नरी हो या बुंदेलखंड के खौफनाक जंगलात, उनकी दुश्वारी और मुश्किलात से ओहदा बरआ होना दारा जैसे चहल पसंद शहजादे के बस का रोग न था। दूसरी बात वही थी जिसका जिक्र पहले किया गया है कि शाहजहां का ख्याल ये था कि उसके तमाम शहजादों में औरंगजेब ही एक ऐसा जफाकश और दूर अंदेश शहजादा नजर आता है जिसमें जहांगीरी और जहानदारी के जौहर मौजूद हैं। बस उसने सोचा होगा औरंगजेब के इस नए ओहदे से उसकी अहलियत और नाअहली का इम्तिहान हो जाएगा, और नहीं तो कम से कम जंग का अमली तजर्बा तो हासिल कर ही लेगा। शहजादा औरंगजेब अपने मुख्तसर जाननिसार दस्ते के साथ बुंदेलखंड के इलाके में शाही लश्कर से जा मिला। सरदारान आली मकाम को शहजादे की आमद और उसके ओहदा जलीला के बारे में पहले ही इल्म हो चुका था। चुनांचे चारों सरदारों ने, जो बजाते खुद अपनी अपनी जगह पर मुकम्मल सिपा सलार थे, उन्होंने अपने सिपा सलार आजम के शायान शान इस्तकबाल किया और तामीली हुक्म के लिए अपनी गर्दनें खम कर दी। औरंगजेब ने वहां पहुंचते ही सरदारों से मशवरा किया, उनके साथ चट्टानों, दर्रों और जंगलात के मुआयने के लिए गया। फिर उसने हुक्म दिया कि 1000 बेलदार और 500 दरख्त काटने वाले लश्कर आगे बढ़ें। उनकी हिफाजत के लिए 2000 सवारों को मुकर्रर किया गया। उन्हें हुक्म दिया गया कि वो मुजवजा रास्तों को दरख्तों और चट्टानों से साफ करें ताकि लश्कर आगे बढ़ सके। काम शुरू हो गया और वो जंगल, झाड़ियाँ और सद राहें चट्टानी टूटने और साफ होने लगी, जिनके दरमियान से अकेला आदमी भी मुश्किल ही से गुजर सकता था। अब सूरत हाल ये पैदा हुई कि दिन भर में जितना रास्ता साफ करके बनाया जाता,
رات کو اتنا راستہ شموں کی روشنی میں لشکر طے کرتا۔ وہ صرف راستہ ہی طے نہ کرتا بلکہ راجہ ججر کے ان شب خون مارنے والے دستوں کا بھی مقابلہ کرتا جو دن کے علاوہ رات میں بھی شاہی لشکر کو آگے بڑھنے سے روکنے پر مامور کیے گئے تھے۔ اس طرح خوفناک اور خطرناک جنگلات کے اندر راستہ بنتا رہا۔ دشمن کے رات دن حملے جاری رہے اور شاہی لشکر قدم بقدم آگے بڑھتا اور راجہ ججر سنگھ کے مرکز سے قریب ہوتا گیا۔ اورنگزیب کو راجہ ججر سنگھ کے پائے تخت تک پہنچنے کے لیے بڑے بڑے جتن کرنے پڑے۔ اورنگزیب نے اس سے پہلے ہاتھی سے جنگ کی تھی، کچھ اور کارنامے بھی اس کے دامن سے وابستہ تھے، مگر یہ پہلا موقع تھا کہ اسے اپنی اور اپنی فوج کے لیے خطرناک جنگلوں کے درمیان راہ پیدا کرنی پڑی اور انہیں خوفناک جنگلوں کے درمیان اسے راتیں بھی گزارنا پڑی۔ قلعہ دیوی سنگھ راجہ ججر کا صدر مقام تھا۔ وہاں تک پہنچنے کے لیے شاہی لشکر کو کتنے دن مشقتوں اور دشواریوں سے گزرنا پڑا، اس کا صحیح اندازہ تو کسی جگہ درج نہیں، سوائے اس کے کہ شاہی لشکر تمام تر مشکلات کے باوجود بہت جلد قلعہ تک پہنچ گیا۔ راجہ ججر کو شاید قلعے تک آنے والے دشوار گزار راستوں پر بڑا اعتماد تھا اور وہ سمجھ بیٹھا تھا کہ شاہی لشکر قلعے تک پہنچنے کی کوشش میں ناکام ہو کر خود ہی واپس چلا جائے گا، لیکن شاہی لشکر کے بیلداروں اور تبر برداروں نے کمال کر دیا اور ان پہاڑوں میں راستہ بنانے کا جو کام مہینوں کا معلوم ہوتا تھا وہ ہفتوں اور دنوں میں ہو گیا۔ راجہ ججر کو جب معلوم ہوا کہ شاہی لشکر اس کے قلعے سے صرف چند 100 گز کے فاصلے پر آ پہنچا ہے تو وہ صرف تھوڑی سی فوج قلعے کی حفاظت پر چھوڑ کر اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ایک دوسرے قلعے دہامونی کی طرف کوچ کر گیا۔ شاہی لشکر نے قلعہ دیوی پور کا محاصرہ کر لیا اور تھوڑے مقابلے کے بعد قلعہ فتح ہو گیا۔ سپہ سالار اعظم شہزادے اورنگزیب نے حکم دیا کہ آخری فتح تک کہیں آرام نہ کیا جائے گا، چنانچہ دوسرے ہی دن شاہی لشکر اسی طرح جنگلوں اور پہاڑوں میں راستہ بناتا دہامونی کی طرف بڑھنا شروع ہو گیا۔ دہامونی پہنچنے کے لیے لشکر کو پہلے سے زیادہ محنت کرنی پڑی، مگر لشکر کے جوانان کوہ شکن نے دہامونی تک راستہ صاف کر لیا اور راجہ ججر کو اپنی اس پناہگاہ سے بھی ہاتھ دھونا پڑے۔ جب لشکر نے قلعہ دہامونی کا محاصرہ کر لیا تو راجہ نے ہمت ہار دی اور صلح کے لیے نامہ پیام شروع کر دیا۔ صلح کی بات چیت شروع ہی ہوئی تھی کہ اورنگزیب کو اطلاع ملی کہ بہادروں کا ایک دستہ قلعے کے جنوبی حصے پر کمندیں پھینک کر اوپر چڑھ گیا ہے اور اس نے قلعے کے جنوبی دروازے میں آگ لگا دی ہے۔ ججر سنگھ اس قیامت خیز خبر سے ایسا گھبرایا کہ رات ہی میں قلعہ چھوڑ کر جنگلوں میں چھپ گیا اور شاہی لشکر نے رات ہی میں قلعے پر قبضہ کر کے لوٹ مار شروع کر دی۔ خانہ دوراں کو لوٹ مار کی خبر ملی جس کی اورنگزیب نے ممانعت کر دی تھی تو وہ فوراً قلعے میں پہنچا اور لشکر کو اس حرکت سے منع کیا۔ صبح ہوئی تو خانہ دوراں نے خزانہ کی تلاش شروع کر دی۔ لشکری نے اطلاع دی کہ قریب ہی جنگل میں ایک کنواں ہے جو چاندی کے برتنوں اور روپیوں سے اوپر تک بھرا ہوا ہے۔ خانہ دوراں وہاں پہنچا اور کنویں پر قبضہ کر لیا۔ اس کنویں سے 2.5 لاکھ نقد اور 20 من چاندی کے برتن برآمد ہوئے۔ شہزادے اورنگزیب کو خبر دی گئی کہ ججر سنگھ اپنے اہل و عیال اور سامان کے ساتھ شاہپور کی طرف گیا ہے۔ شہزادے نے حکم دیا کہ سید خانہ جہاں یہیں ٹھہر کے پوشیدہ دولت کا پتہ لگائیں، باقی 3 سپہ سالار یعنی خانہ دوراں، عبداللہ خان اور فیروز جنگ راجہ ججر سنگھ کا تعاقب جاری رکھیں۔ شاہی لشکر نے ججر سنگھ کا تعاقب جاری رکھا۔ یہ تعاقب اس قدر سخت تھا کہ ججر سنگھ کا دن کا چین اور رات کی نیندیں حرام ہو گئیں۔ وہ ایک رات بھی پوری نیند نہ سو سکا تھا۔ اکثر ایسا ہوا کہ ججر سنگھ یہ خیال کر کے کہ شاہی لشکر 2 منزل پیچھے ہے آرام سے لیٹ کے سو گیا، مگر اسے چند ہی لمحوں بعد جگا دیا گیا کہ شاہی لشکر کا ہراول دستہ یہاں سے صرف چند میل کے فاصلے پر ہے اور اسے وہاں سے بھاگنا پڑا۔